हमने भारत को मशरकी महाज पे शिकस्त दी है, जमीन पे, फिजाओं में, पानियों में शिकस्त दी है, लेकिन भारत हमारी मगरबी सरहदों पे भी अपनी प्रॉक्सियों के जरिए जंग लड़ रहा है, और आज से नहीं कई दहाइयों से लड़ रहे हैं। ये दहशतगर्द पाकिस्तानी नहीं है, इनका इस पाक मट्टी के साथ इस पलीत लोगों का कोई रिश्ता नहीं है। हमें जो फतह मशरकी सरहद पे दी है, उससे बड़ी फतह जो है इंशाअल्लाह ताला मगरबी सरहद पे दी। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि भारत हम पर हमले के लिए बड़े बड़े जहाज़ लेकर आए, जिन्हें हमारी अफवाज ने पतंगों की तरह काट कर रख दिया। अपनी रिहाइशगाह पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि 10 मई को रात हमारी तारीख में फैसला कुन मोड़ आया। तीनों अफवाज के सरबराहों और पाक फौज के जवानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बोले, हमने भारत को मशरकी सरहदों पर शिकस्त दी है। अल्लाह के करम से जो मशरकी सरहदों पर फतह हुई, उससे बढ़कर मगरबी महाज पर कामयाब होंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि पूरी कौम ने मुत्तहद होकर दुश्मन का मुकाबला किया। हमारे मीडिया का किरदार जिम्मेदाराना था। सिपा सलार ने सहाफ़ी से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मीडिया हमारा फ़ख्र है। मीडिया का किरदार पूरे मामले में शानदार रहा। हमारे मीडिया ने जो जवाब भारतीय मीडिया को दिया वो यादगार है। आर्मी चीफ का मज़ीद कहना था कि कैसे हमारे मीडिया ने जवाब दिया, हमें फ़ख्र है। हमने कुछ नहीं छुपाया, सब हकीकत बताई। डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तानियों की जहानत के मौत तारीफ। अमरीकी सदर ने पाकिस्तानियों के नाकाबिल यकीन हद तक शानदार अशिया तैयार करने की सलाहियतों का भी बरमला एतराफ़ किया। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा कि पाक भारत जंगबंदी कामयाब बनाने पर सबसे ज़्यादा सराहा गया। मैं पाकिस्तान को नज़रअंदाज नहीं कर सकता, हम तिजारत करेंगे। अमरीकी सदर ने कहा कि पाकिस्तान और भारत कोई छोटी मोटी नहीं, बड़ी एटमी ताकतें हैं। बात न्यूक्लियर हथियारों तक पहुँच सकती थी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि जंग बंदी के लिए पाकिस्तान ने अमरीकी सदर के किरदार को सराहा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने बरतानवी मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा कि पाकिस्तान भारत के साथ मुस्तकिल बुनियादों पर जंग बंदी के लिए पुराज़िम है। सूरत हाल अब भी नाजुक और गैर यकीनी का शिकार है। उनका मज़ीद कहना था कि जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का हल ज़रूरी है। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है, भारत का गुरूर खाक में मिल गया, पाकिस्तान को फतह मिली। हाफिज़ नईमुर रहमान का कहना था कि कौम मुत्तहद है, हुकूमत से उम्मीद है कि कश्मीर का मसला हल कराएगी। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। पाकिस्तान और कश्मीर एक जिस्म के मानद हैं, जिन्हें कोई जुदा नहीं कर सकता। कोई अगर समझता है कि अमरीका कश्मीर का मसला हल करेगा तो ये उसकी भूल है। बलूचिस्तान के इलाके खुजार नाल में लेवीज चेक पोस्ट पर नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग कर दी। दहशत गर्दी के वाक़े में 4 लेवीज एहलकार शहीद एहलकारों में मकबूल, खुदाबख्श, एजाज और मोहम्मद अली शामिल हैं। हमले की इत्तला पर सिक्योरिटी फोर्सेज की भारी नफरी मौके पर पहुँच गई। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मौके पर पहुँच कर इलाके को घेरे में लेकर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। शहीद एहलकारों की लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर क्रैकडाउन जारी। मुराद अली शाह सिंध को ट्रैफिक पुलिस की जानिब से 9 से 16 मई 2025 तक की पेशरफ रिपोर्ट पेश करेगी। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि शहर भर में 11 मॉडल सड़कों पर चिंगची मोटरसाइकिल रिक्शा चलाने पर पाबंदी आयद की गई है। ममनुआ शाहराह पर चिंगची और मोटरसाइकिल रिक्शा चलाने, गलत ड्राइविंग और तेज़ रफ्तारी दीगर जराइम पर 194 FIR दर्ज की गई। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी आपकी जान का तहफ़्फ़ुज़ है।
کراچی میں گرمی کی شدت مزید بڑھنے کا امکان، شہر میں مطلع جزوی ابر آلود، تاہم موسم انتہائی گرم ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دن کے اوقات میں پارہ زیادہ سے زیادہ 37 تک جانے کا امکان ہے، جو 45 ڈگری سے زیادہ محسوس کیا جائے گا۔ کراچی کے علاقے لانٹھی میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے شاہ فہد نامی شہری کی ہلاکت کا معاملہ، واقعے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ پولیس کے مطابق ملزمان کو CCTV فوٹیج میں شناخت کر لیا گیا اور جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ واردات سے قبل ملزمان کو گلی میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ ملزمان کس راستے سے فرار ہوئے CCTV فوٹیج کے ذریعے پتہ لگا لیا گیا۔ ملزمان کی تلاش کے لیے چھاپے شروع کر دیے گئے۔ کراچی کے علاقے کرنگی 2.5 نمبر میں ذاتی جھگڑے کے دوران ایک شخص کو ڈنڈوں کے واسطے قتل کر دیا گیا۔ شفا ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والے شخص کی شناخت 48 سالہ نور الامین کے نام سے ہوئی۔ ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر مقتول کی لاش اسپتال منتقل کی۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں، ممکنہ ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ کراچی میں ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی کی ہدایت پر پانی چوروں کے خلاف سخت ایکشن۔ نارتھ ناظم آباد KTA چرنگی پر پانی فروخت کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ آپریشن کے دوران 2 گاڑیاں ضبط کر لی گئی اور پانی کے غیر قانونی کنیکشنز بھی کاٹ دیے گئے۔ آپریشن اسسٹنٹ کمشنر نارتھ ناظم آباد عمیر احمد کی نگرانی میں کیا گیا۔ کمشنر نارتھ ناظم آباد کا کہنا تھا کہ عوامی شکایت پر یہ آپریشن کیا گیا۔ اس جگہ سے پانی کی ٹینکیاں بیچی جاتی تھیں۔ پانی چوری کے پیچھے ایک بڑی مافیا تھی جس کے خلاف ایکشن لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تاریخ رقم کر دی۔ صرف 3 ماہ میں 1,07,000 سے زیادہ افراد کو 61 ارب روپے کے قرض دیے گئے۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ 90 روز میں 57,913 نئے کاروبار شروع کرنے کا ریکارڈ بن گیا۔ نئے کاروبار شروع کرنے کے لیے 23 ارب 91 کروڑ روپے کے قرض جاری کیے گئے۔ خصوصی اجلاس میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ آسان کاروبار فائننس اور آسان کاروبار کارڈ پروگرام کسی صورت نہیں رکنا چاہیے۔ ملک میں آج سونے کی فی تولہ قیمت میں 2400 روپے کا بڑا اضافہ ہو گیا۔ پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق اضافے کے بعد ملک میں فی تولہ سونے کا دام 3,38,500 روپے ہو گیا۔ 10 گرام سونا 2,058 روپے مہنگا ہو کر 2,90,209 روپے ہے۔ اسرائیل میں غزہ پر بربریت کا سلسلہ جاری۔ 24 گھنٹوں میں 250 سے زائد فلسطینی شہید، درجنوں افراد تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے تلے دبے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے جبری انخلاء کے احکامات پر ہزاروں افراد نقل مکانی کر چکے۔ غزہ میں اسرائیلی محاصرہ جاری، امدادی سامان غزہ کے باہر موجود۔ فلسطینی غذائی قلت کا شکار۔ غزہ جنگ کے آغاز سے شہداء کی مجموعی تعداد 53,119 ہو گئی۔ پاکستان سپر لیگ کا میلہ پھر سجنے کو تیار۔ باقی 8 میچز کا آغاز آج سے ہوگا۔ غیر ملکی کھلاڑی بھی پاکستان آ کر کھیلنے کے لیے تیار۔ آسٹریلوی اور انگلش کھلاڑیوں نے پاکستان آ کر کھیلنے کی تصدیق کر دی۔ سری لنکن بیٹر راجہ پکسے نے بھی بقیہ میچز کے لیے حامی بھر دی۔ آج رات کو راولپنڈی میں کراچی کنگز اور پشاور زلمی مد مقابل ہوں گے۔ He was the perfect killing machine until he became their biggest mistake.
Terminators are built to follow programmed commands. But one of them began to... Now you are the bearer of this memory. But who are you without it? I didn't ask to open my eyes. I already knew I wasn't just a machine. They wanted to create something more perfect. But memory is more than just code. Skynet understood. They won't make another mistake. Now I am a threat. और हॉलीवुड टॉप स्टार आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर एक बार फिर जलवागर हो रहे हैं। एक्शन मूवी टर्मिनेटर 7 हेड ऑफ वॉर का एक और ट्रेलर जारी। फिल्म जल्द ही बड़ी स्क्रीन पर तहलका मचाने आ रही है।